वालेकुम टू ऑल, दिस इज़ सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआओं से मैं भी खैरियत के साथ हूँ और एक और डेली व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत। जी हाँ नाज़रीन हाज़िर, गुज़िश्ता जो मेरी व्लॉगिंग हुई है, जो मैंने सूरत पढ़ी थी सूरतुल फील, उसका तर्जुमा पढ़ा था मैंने। आज मैं उसकी तफसीर बयान करूँगी और तर्जुमा दोबारा पढ़ देती हूँ मैं, तो ज़रूर आप इसकी तफसीर से आपको ये फिर दुआ ज़िंदगी भर के लिए आपके ज़हन नशीन हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो आइए हम अपने ब्लॉग का बाकायदा आगाज़ हस्ब मामूल ताऊज़ और तस्मिया से करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया? क्या उनकी तदबीर ज़ाया नहीं कर दी? इस तरह के उन पर परिंदों के झुंड भेजे जो उन पर पकी हुई मिट्टी की कंकरियां फेंकते थे, और फिर उनको ऐसा कर दिया जैसे खाया हुआ भूसा। तो ये थी सूरतुल फील अलम तरो कैफा वाली, और उसका ये तर्जुमा है। अब मैं आपको आपके सामने आज उसकी तफसीर भी पेश करती हूँ, जो मैंने खुद पढ़ी तो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत ज़्यादा नसीहत आमोज़ वाक़े पर मबनी है। ये तर्जुमा तो मैंने आपको बता दिया। अब इसका हाथी वालों से मुराद अबरहा और उसका लश्कर है। अबरहा यमन हबशा का बादशाह था। उसने सना में एक कलीसा यानी इबादत खाना बनाया था और चाहता था कि हज करने के लिए बजाय मक्के के वहीं आए और इसी कलीसे का तवाफ़ करें। अरब के लोगों को ये बात बहुत शाक थी। कबीला बनाना के एक शख्स ने मौका पाकर इसमें क़ज़ाए हाजत की और इसको निजासत से आलूदा कर दिया। इस पर अबरहा को बहुत पेश आया और उसने खाना काबा ढाने की कसम खाई और इसी इरादे से अपना लश्कर लेकर, जिसमें बहुत से सफ़ेद हाथी थे। जी हाँ नाज़रीन और हाज़रीन, जो फील है वो हाथी को कहते हैं, और उनका पेशरो एक बहुत बड़ा अजीमुल हब्सा वह पेकर हाथी था जिसका नाम महमूद था। अबरहा ने मक्का मुकर्रमा के करीब पहुंचकर अहले मक्का के जानवर कैद कर लिए। उनमें 200 ऊँट अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। अब्दुल मुत्तलिब अबरहा के पास आए। अब वाक़या यहाँ से शुरू होता है। बहुत तवज्जो तलब वाक़या है, आप ज़रूर इसको तवज्जो से सुनिएगा और इसकी तफसीर में गुम हो जाइएगा। फिर आपको जो हम ये तर्जुमा पढ़ते हैं, हमें बहुत सी बातें हम पर जो है क्लियर नहीं हो रही होती, तो जब हम अगर उसकी तफसीर में जाएंगे तो वो आपके सामने बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया हो जाती है वो बात। तो अब्दुल मुत्तलिब जो थे, जिनके 200 ऊँट उसने कैद कर लिए थे, वो फ़ौरन अबरहा के पास आए। बहुत जसीम व बाशिकवा अबरहा ने उनकी ताज़ीम की और अपने पास बिठाया और मतलब दरियाफ़्त किया। आपने कहा मेरा मतलब ये है कि मेरे ऊँट वापस कर दिए जाएं। अबरहा ने कहा मुझे ताज्जुब है कि मैं खाना काबा को ढाने के लिए आया हूँ और आप खाना काबा की बात करने के बजाय वो चीज़ जो तुम्हारे बाप दादा को मौज़म व मुकर्रम मकाम है, तुम उसके लिए तो कुछ नहीं कहते, अपने ऊँटों के लिए कहते हो। आपने फरमाया ऊँटों का मालिक मैं हूँ। नाज़रीन हाज़रीन सुनिए, यहाँ ज़रे गौर है, ये बात गौर तलब है कि अब्दुल मुत्तलिब ने क्या फरमाया कि ऊँटों का मालिक मैं हूँ, उन्हीं के लिए आया हूँ, और काबे का जो मालिक है वो खुद उसकी हिफाजत करे। अबरहा ने आपके ऊँट ये कहकर वापस कर दिए। अब्दुल मुत्तलिब ने कुरैश को हाल बताया और मशवरा दिया कि वो पहाड़ों की घाटियों और चोटियों में पनागुज़ीर हो जाए। चुनांचे कुरैश ने ऐसा ही किया और अब्दुल मुत्तलिब ने दरवाज़ा काबा पर पहुंचकर बारगाह इलाही में काबे की हिफाजत की दुआ की। वो दुआ से फारिग होकर अपनी कौम की तरफ चले गए। अबरहा ने सुबह तड़के के वक्त अपने लश्करों को तैयारी का हुक्म दिया और हाथियों को तैयार किया, लेकिन महमूद हाथी ना उठा और काबे की तरफ ना चला, किसी और तरफ चलता था। जब काबे की तरफ उसका रुख करते बैठ जाता था। अल्लाह ताला ने छोटे छोटे परिंदे उन पर भेजे, जिन्होंने छोटे छोटे झुंड की झुंड आए
اور ہر ایک کے پاس 3 کنکریاں تھیں جو انہوں نے دونوں پنجوں میں اور ایک منقار میں جس پر وہ پرندے سنگریزے چھوڑتے، وہ سنگریزہ اس کے خود فولادی ٹوپی کو توڑ کر، سر سے نکل کر، جسم کو چیر کر، ہاتھی میں سے گزر کر زمین پر پہنچتا۔ ہر سنگریزے پر اس شخص کا نام تھا جو اس سنگریزے سے ہلاک کیا گیا۔ جس سال یہ واقعہ ہو، اس سال اس واقعے سے 50 روز بعد حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ سبحان اللہ۔ جی ہاں ناظرین و حاضرین، اب دیکھیے ہم سورۃ الفیل پڑھتے ہیں، اما پارے میں موجود ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ یہ سورۃ الفیل، اس کا ترجمہ میں نے اپنے بلاگ کے سٹارٹنگ میں ہی پڑھ دیا تھا اور اس کی تفسیر اب میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی۔ اب دیکھیے ناظرین و حاضرین، یہ ترجمہ بھی آ گیا، سورت بھی آ گئی اور تفسیر بھی آ گئی۔ زندگی بھر کے لیے یہ واقعہ آپ کے ذہن نشین ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل کہ ہاتھی والوں کے ساتھ یہ جو ابرہہ کی فوج تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے نیست و نابود کیا کہ اتنی بڑی فوج جب آئی تو عوام جو لوگ تھے اس مکے کے وہ گھبرا گئے کہ ہم کیا کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرمائی، اپنے گھر کی حفاظت فرمائی، اور ان ہاتھیوں پہ جو بیٹھے ہوئے تھے لوگ، ان کے لوہے کی ٹوپیاں پہنے ہوئے تھے، وہ سنگریزے ان کی ٹوپیوں میں سے نکل کر، ان کی کھوپڑیوں سے نکل کر جسم کو چیرتے ہوئے ہاتھی میں سے داخل ہو کر، مطلب ہاتھی کو بھی نیست و نابود کرتے ہوئے وہ زمین پر گر رہے تھے۔ اور مزے کی بات، ہر اس سنگریزے پر، مطلب اس پتھر پر اسی کا نام لکھا ہوا تھا جس ہاتھی پر وہ بندہ بیٹھا ہوا تھا، اور اس پر ہی وہ پتھر گرا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تھی اللہ کی قدرت، اللہ تعالیٰ کی شان جو اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرما رہے ہیں، لیکن ہم مسلمان کہاں پڑھتے ہیں؟ ہم بے شک قرآن پاک کو پڑھ رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، مگر افسوس، صد افسوس کہ ہم اس کے ترجمے میں نہیں جاتے، اس کی تفسیر میں نہیں جاتے۔ آپ جا کے تو دیکھیے، آپ کو قرآن پاک سے بہترین دنیا میں اور کوئی کتاب نہیں لگے گی، کوئی سٹوری بک نہیں لگے گی۔ آپ پڑھ کے تو دیکھیے قرآن پاک کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ۔ امید ہے آپ لوگ کو آج کا بلاگ بہت زیادہ پسند آئے گا۔ آپ ضرور مجھے لائک، کمنٹس، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب ضرور کریں۔ ناظرین و حاضرین، 7000 پہ میرے سبسکرائبرز رک گئے ہیں، آپ مجھے بہت دیرے سبسکرائب کی۔ آپ لوگ پلیز میری ویڈیو کو مکمل طور پہ دیکھا کریں اور اس کو آگے ضرور شیئر کریں تاکہ یہ صدقہ جاریہ بن جائے آپ کے لیے بھی اور خود میرے لیے بھی۔ انشاءاللہ کل ایک اور ڈیلی بلاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گی۔ ٹل دین اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔